मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन और सामीन किराम, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। मैं मेहमानान से गुजारिश करता हूं कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद शाहिद साहब, डॉक्टर फौजिया खान साहिबा, डॉक्टर कुमार केतकर साहब, प्रोफेसर अमिताभ कंडू साहब, डॉक्टर एस.एन. पठान साहब और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जनाब इम्तियाज़ जलील साहब, मैं तमाम से गुजारिश करता हूं कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। अपने प्रोग्राम का बाज़ाब्ता ऐलान करते हैं। मैं डॉक्टर फौजिया खान साहिबा से दरख्वास्त करता हूं कि वो अपनी इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स यहाँ पर पेश करें। डॉक्टर फौजिया खान। हाँ, डॉक्टर ख्वाजा शाहिद साहब से मैं गुजारिश करता हूँ, जो ऑल इंडिया एजुकेशनल मूवमेंट के सदर हैं, उनसे मैं गुजारिश करता हूं कि वो अपनी रिमार्क्स यहाँ पर दें। ज़ोरदार तालियाँ। और मैं तमाम स्पीकर से गुजारिश करता हूं कि यहाँ पर एक मिनट टू मिनट प्रोग्राम रखा गया है, जिसपे बताया गया है कि हर स्पीकर को कितने वक्त में अपनी बात मुकम्मल करनी है। ऑनरेबल डॉक्टर फौजिया खान साहिबा, पैटर्न ऑल इंडिया एजुकेशन मूवमेंट, ऑनरेबल प्रोफेसर पठान, ऑनरेबल जनाब कुमार केतकर साहब, मुकामी MP अब्दुल साहब, ऑनरेबल प्रोफेसर अमिताभ कंडू साहब, और इस हॉल में बैठे हुए बहुत सारे दानिश्वर, वाइस चांसलर्स, असातिज़ा, नौजवानों, साथियों, ख़वातीन और हज़रात, ये मेरे लिए एक अजीब इत्तेफाक है कि मैं खुद इस शहर में आया हूँ और आप सबका इस्तकबाल करूँ इस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन मेरी ज़िम्मेदारी बनती है ऑल इंडिया एजुकेशन मूवमेंट के एक अहदेदार की हैसियत से, ज़िम्मेदार की हैसियत से, कि मैं इस्तकबाल तो करूँ ही करूँ, लेकिन शुक्रिया अदा करूँ। सबसे पहले मैं आप तमाम हज़रात का जो इस हॉल में मौजूद हैं, और तो तमाम ख़वातीन हज़रात, ख़ासतौर से डॉक्टर फौजिया खान साहिबा और विजय केतकर साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने आज की इस महफ़िल में शिरकत करके इसको सजा के और इसको जो इज़्ज़त और एहतराम दिया है, उसके लिए हम सब मशकूर और ममनून हैं। ख़वातीन हज़रात, औरंगाबाद हम क्यों आए हैं, इसके पीछे एक तवील बात हो सकती है, लेकिन मुख्तसर मैं अर्ज़ करूँगा कि ये ऑल इंडिया एजुकेशन मूवमेंट है, जिसका ज़िक्र अभी किया गया कि हमारे बानी सैयद हामिद साहब, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे, जामिया हमदर्द के चांसलर रहे, इन 90s मैं दोहरा रहा हूँ, 90s में इसका क़याम किया गया। 90s वो दौर था, इसमें 1992 भी हुआ था, और 1992 के बाद जो बेचैनी मुल्क में थी, परेशानी थी, सोच में बखराव था, आपको किसी भी अल्फाज में मैं उसको बयान करना चाहूँ तो बयान नहीं कर पाऊँगा। तो हामिद साहब ने ये कोशिश की थी कि कम्युनिटी की, मुल्क की तवज्जो जो है वो तालीम की तरफ मरकूज़ की जाए। हम अपने मुस्बित पॉजिटिव एक रोड मैप तैयार करें और उस पर अमल कर दरामद करके किस तरीके से मुल्क और कौम की और मिल्लत की हम खिदमत कर सकते हैं, वो उन्होंने एक सोच के साथ इस तंजीम को कायम किया था। तकरीबन 25 साल से ऊपर इसका सफ़र हो चुका है और हम लोग उसी पर अभी दायम और कायम हैं। इसके तहत हम मुख्तलिफ़ शहरों में और मुख्तलिफ़ सूबों में जाते रहते हैं, मुख्तलिफ़ अज़ला में जाते रहते हैं, डिस्ट्रिक्ट्स में जाते रहते हैं, वहाँ के लोगों से मिलते हैं जहाँ जहाँ पे माइनॉरिटी कंसंट्रेशन है और तालीम की कमी है, जिसको आज की ज़बान में SEDG कहा जाता है, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने कहा है, सोशली इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज ग्रुप्स, SEDG करके जुमला कहा गया है। मैं समझता हूँ हमारी मुस्लिम कम्युनिटी उस पर बिल्कुल फिट हो जाती है। तो हम उन अज़ला में भी जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, और सिर्फ हमारा पैगाम ये होता है कि तालीम की तरफ और तालीम के ज़रिए कैसे तरक्की, और जिसको हमने कहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, कैसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट हासिल कर सकते हैं, पायदार डेवलपमेंट, दूर तक इसके नताइज जाते हों अपने करके। हो सकता है इसके नताइज हमें आज कल ना मिलते हों, दूर तक जाते हों। उसी सिलसिले की कड़ी जो है
یہ کانفرنسز ہے جس کے تحت ہم یہاں آج آپ کے شہر میں حاصل ہوئے ہیں. تو سب سے پہلے میں ڈاکٹر فوزیہ خان صاحبہ کا شکریہ ادا کروں گا کہ ہم جب جے پور میں تھے پچھلی کانفرنس میں تبھی آپ نے یہاں ہم کو ہمت افزائی کی خالد سیف الدین صاحب نے کہ اگلی کانفرنس ہم اورنگ آباد میں کریں گے. اس عظیم شہر میں کریں گے. ہیریٹیج سٹی ہے، تاریخی شہر ہے، دانشوروں کا شہر ہے، ایک بڑے بڑے یہاں کی روایتیں ہیں، ادبی روایتیں ہیں. ایک ایسا شہر ہے جس میں آ کے ہم سے زیادہ لوگ، دانشور لوگ، تجربہ کار لوگ، عالم لوگ یہاں موجود ہیں، اس ہال میں موجود ہیں. ہم ان کے سامنے کیا بات کریں گے، لیکن ہم ان سے سیکھنے آئے ہیں، ہم ان سے معلوم کرنے آئے ہیں کہ کس طریقے سے تعلیم کے ذریعے ہم اپنی قوم کو، اپنے ملک کو کس طریقے سے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی طرف لے کے چلیں گے. خواتین و حضرات، اس مختصراً مقصد کے بیان کرنے کے بعد میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ مختصراً کے وقت کی جیسے ہمیں بار بار بتایا جا رہا ہے فضیلت ہے کہ آج ہمارا دیش جو ہے نئی تعلیمی نیو ایجوکیشن پالیسی یا نیشنل ایجوکیشن پالیسی ہم کہتے ہیں، نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 کے تحت 3 سال گزر چکے ہیں. 3 سال کا سفر ہو چکا ہے اور اس سفر میں ہم کہاں تک آگے بڑھے ہیں، کہاں تک آگے نہیں بڑھے ہیں، اور سارے ماہرین یہاں پہ اس کو جانتے ہیں، مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے اپنے کر کے. رپورٹیں آ رہی ہیں، پارلیمنٹری کمیٹی کی رپورٹیں آ رہی ہیں، اسٹینڈنگ کمیٹی کی رپورٹیں ہیں، منسٹری آف ایجوکیشن کی رپورٹیں ہیں، اور بہت سارے لوگ مضامین بھی لکھ رہے ہیں، آرٹیکلس بھی لکھ رہے ہیں، بحث مباحثہ بھی ہو رہا ہے. 3 سال میں ہم نے کتنا سفر طے کیا ہے. بہرحال اس پہ یہ سیمینار یا ورکشاپ یہ کانفرنس ذکر کرے گی. چند ایک باتیں جو ہمارے سامنے آئی ہیں، اہم باتیں، باقی تو بہت باتیں جو اس کو میں کہنا چاہوں گا. ایک خاص اہم بات جو پچھلے دنوں سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو آل انڈیا اسٹیٹس آف ہائر ایجوکیشن کی رپورٹ گورنمنٹ آف انڈیا کی آئی ہے، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہائر ایجوکیشن میں مسلمانوں کا جو تناسب ہے وہ گر رہا ہے اور گر چکا ہے. جو ریٹ بھی کم ہے، ریٹ آف گروتھ بھی کم ہے، اور ایکچوئل نمبر میں بھی ہائر ایجوکیشن میں مسلمانوں کی تعداد کم ہے. یہ فکر کی متفکر ہونے کی وجہ ہے ہم سب کے لیے، کیونکہ اگر ہم تعلیم میں پیچھے رہ جائیں گے، اعلیٰ تعلیم میں نہیں جائیں گے، پروفیشنل ایجوکیشن میں نہیں جائیں گے، اسکل ڈیولپمنٹ میں نہیں جائیں گے، ووکیشنل ایجوکیشن میں نہیں جائیں گے، تو ہم ملک کی خدمت کیسے کر پائیں گے؟ یہ ملک ہم کو کیسے کہے گا کہ آئیے آپ بھی دوسروں کے ساتھ مل کے اس ملک کی ترقی میں اور ترویج میں حصہ دیجیے اپنا کر کے. تو یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے، یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم تعلیم کی طرف اسی طرح سے توجہ کریں جیسے ہمارے ملک کے دوسرے طبقات، دوسری کمیونٹیز اسی ہمت کے ساتھ اور زور شور کے ساتھ کر رہی ہیں. کیا راستے ہیں، کیا وجوہات ہیں، کیا مشکلات ہیں، اس پہ ہم تفصیل سے بحث کر سکتے ہیں، الگ سے بحث کر سکتے ہیں. کہ میں اس اپنی مختصر سی گفتگو میں اس پر روشنی ڈالوں گا. بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں اور بہت سی جائز وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، لیکن ہم سب کو ان وجوہات کو ہم چیلنج کے طور پہ لیں گے، اپرچونیٹیز کے طور پہ لیں گے. آگے بڑھنے کے لیے ہمارے لیے اپرچونیٹیز ہوں گی، ان کو ہم چیلنجز کو کیسے ہم اس پہ اپنے آپ کو ان سے آگے بڑھ سکیں، ان ہرڈلز کو کیسے ہم کراس کر سکیں. خواتین حضرات، یہ مشکل سفر ہے تعلیم کا. اس کے نتائج آج نہیں ملیں گے، کل نہیں ملیں گے، ہو سکتا ہے 10 سال بعد ملیں گے، ہو سکتا ہے 5 سال بعد ملیں گے، لیکن یقیناً ملیں گے اپنا کر کے. ہماری تاریخ میں ہمارے پاس ایسے لوگوں کی تاریخ اس ملک میں موجود ہے جیسے سر سید احمد خان ہوں، جیسے اس ملک کے پہلے وزیر تعلیم مولانا آزاد ہوں، جیسے ملک کے پہلے ہمارے راشٹرپتی ڈاکٹر ذاکر حسین ہوں، یا ڈاکٹر APJ عبدالکلام ہوں، جنہوں نے تعلیمی کے میدان کے ذریعے اس ملک کی اس پسماندہ کمیونٹی کی تعلیم کی طرف متوجہ کر کے ان کو آگے بڑھانے کی کاوشیں کری ہیں اور کامیابی حاصل کری ہے. تو ایسی مثالیں پرانے بھی ہیں اور آج بھی ہمیں جگہ جگہ ملیں گی، وہ اس شہر میں مل جائیں گے. چاہے ڈاکٹر رفیق زکریہ صاحب ہوں، چاہے یہاں کے علی گڑھ ہمدرد یونیورسٹی کے حکیم عبدالحمید صاحب ہوں، چاہے بنگلور میں ہوں، چاہے کرناٹک، چاہے کیرلا میں ہو، مسلم مشن سوسائٹی ہو، وغیرہ وغیرہ، جگہ جگہ لوگ اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے. محترم خواتین و حضرات، اور جتنے منچ پہ لوگ بیٹھے ہیں ان سے متوجہ چاہوں گا کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ تعلیم کا جو ضرورت ہے، اہمیت ہے، اس کو ہم سب واقف ہیں. اس ہال میں بیٹھے کونے بیٹھے ہوئے ہر بچہ بچی اور بزرگ سب کو واقف ہے. آج کی تعلیم کی کیا ضرورت ہے، ہمیں وہ پہچاننے کی ضرورت ہے. تعلیم کی اہمیت تو ہے ہی ہے، لیکن آج کی کیا ضرورت ہیں وہ پہچاننے کی ضرورت ہے. میں نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ نئی ایجوکیشن پالیسی آ گئی ہے، موجود ہے، 3 سال ہو گئے ہیں. ہمیں اس میں کیا مواقع موجود ہیں، اس کو ہمیں فائدہ اٹھانا ہے. ایک چیز میں نے آپ سے عرض کری، جیسے کہ لینگویج کی طرف
ایک نئی ایجوکیشن پالیسی بار بار اصرار کر رہی ہے کہ پرائمری ایجوکیشن 5 سال تک کم سے کم زیادہ 8ویں کلاس تک مدر ٹنگ میں ہونی چاہیے، ہوم لینگویج میں ہونی چاہیے، مقامی زبان میں ہونی چاہیے. یہ حکومت ہند کا اصرار ہے. میں جس یونیورسٹی سے تعلق رکھتا تھا، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، اس کے پاس یہ مینڈیٹ تھا کہ وہ اردو میں تعلیم دے. ایسی یونیورسٹی ہے جن کے پاس مینڈیٹ ہے کہ مراٹھی میں تعلیم دیں. ایسی یونیورسٹی جن کے پاس مینڈیٹ ہے کہ سنسکرت میں تعلیم دیں، ہندی میں تعلیم دیں. آج آپ اگر رپورٹس پڑھیں گے تو میڈیکل کی ایجوکیشن مدر ٹنگ میں ہونی شروع کر دی گئی ہے. اس کے لیے حکومت نے فیصلے کر لیے ہیں وغیرہ وغیرہ. لمبی فہرست ہے، میں اس وقت یہاں نہیں گرا پاؤں گا. تو ایک پہلو یہ ہے کہ جس پہ ہمیں غور کرنا ہے کہ ہماری پرائمری ایجوکیشن 5ویں کلاس تک 8ویں کلاس تک کس طریقے سے مدر ٹنگ کے ذریعے، ہوم لینگویج کے ذریعے، مقامی زبان کے ذریعے اس میں ہم کیسے فروغ دے سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. اسی ساتھ ساتھ ایک اور میں ہائی لائٹ کر دیتا چاہتا ہوں، باقی میں گفتگو یہاں کے ماہرین کریں گے. ارلی چائلڈ ایجوکیشن اس نئی تعلیم کا ایک حصہ بن گیا. ارلی چائلڈ کیئر اور تعلیم کا حصہ بنا ہے، جس میں 3 سال کی عمر کے بچوں کی تعلیم جو ہے اور 5 سال کی عمر کے بچوں کی تعلیم جو ہے، پہلے وہ ایجوکیشن سسٹم کا حصہ نہیں تھی، وہ ایجوکیشن سسٹم سے باہر تھی. اب نئی ایجوکیشن پالیسی یا نیشنل ایجوکیشن پالیسی میں وہ ایجوکیشن سسٹم کا حصہ بن گئی ہے. 3 سال ہو گئے ہیں حکومت میں، اس میں کوئی پیش رفت ابھی کوئی بہت زیادہ نمایاں پیش رفت یا کوئی پیش رفت نہیں کی ہے، لیکن اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ میں دوسرا ایشو فلیگ کرنا چاہوں گا. ووکیشنل ایجوکیشن کی طرف حکومت ہند کا بہت زور ہے. مائنورٹیز ہوں، دلت ہوں، آدیواسی ہوں، یہ سب ووکیشن سے جڑے ہوئے ہیں. ان کی سب کی بنیادیں جو ہیں کسی نہ کسی ووکیشن سے جڑی ہوئی ہیں. ان سب کمیونٹی کو، جس کو میں نے کہا SEDG، سوشلی اکنامکلی ڈس ایڈوانٹیج گروپ، ان سب کے لیے یہ ووکیشنل ایجوکیشن کی جتنی اہمیت ہے، اس کے اوپر میں جتنا بھی کہوں وہ کم ہوگا. اور آپ سب مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں، ڈاکٹر صاحب مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں اس کو کیسے ہم اپنے ایجوکیشن سسٹم میں جوڑیں، ترقی دیں، فروغ دیں. اس کی اسکل ڈیولپمنٹ ہو، ووکیشنس ہوں، کیسے کریں، اس پہ بھی آج توجہ کرنے کی ضرورت ہے. اور ان سب کو چاروں چیزوں کو ہم اگر ایک کسی بڑے چیز میں کریں تو بار بار جو نئی ایجوکیشن پالیسی کہتی ہے وہ ایک کوالٹی ایجوکیشن. کہا جا رہا ہے کہ کوالٹی ایجوکیشن از دا برتھ رائٹ آف اے چائلڈ، برتھ رائٹ آف اے اسٹوڈنٹ. یہ رپورٹوں میں کہا جا رہا ہے. کنڈو صاحب نے سکچر کمیٹی کے بعد رپورٹ تیار کری، اس پہ بتایا کہ سکچر کمیٹی کیسے کس حد تک کامیاب ہوئی ہے، نہیں ہوئی ہے. آپ موجود ہیں، آپ مجھ سے زیادہ بہتر سولوشن ڈال سکتے ہیں. سکچر کمیٹی اور آپ کی رپورٹ کے بعد پھر بھی بہت زیادہ، جیسے کہتے ہیں جمنا کے نیچے سے پانی نکل گیا، بہت زیادہ دریا کے نیچے پانی بہہ گیا ہے. کتنے ہم اس میں ترقی کر پائے ہیں. لیکن اگر ہمیں ترقی کرنی ہے، آج جو ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوالٹی ایجوکیشن اگر اپنے بچوں کو نہیں دے پائیں گے، اپنے اداروں میں نہیں دے پائیں گے، اپنے مدرسوں میں نہیں دے پائیں گے، اپنے ہم تعلیم گاہوں میں نہیں دے پائیں گے، تو جو کچھ بھی ہم یہ باتیں کر رہے ہیں اس کے لیے ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے، آگے اس کا حصہ نہیں بن پائیں گے. خواتین و حضرات، کہنے کے لیے بہت ساری باتیں ہیں لیکن وقت کی کمی ہے، مگر میں صرف تعارفی طور پہ میں نے چند باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. اور بہت ساری باتیں سامنے آئیں گی، سیشنز ہیں، رپورٹیں اس کی چھپیں گی، وہ بھی آپ کے سامنے آئیں گی. مقصد صرف یہی ہے کہ جو ہم بطور ملت، بطور قوم، بطور اکنامکلی اور سوشلی ڈس ایڈوانٹیج گروپ اپنی ترقی کر کے، تعلیمی ترقی کر کے ملک کی کیسے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ میں حصہ بن سکتے ہیں، ملک کو کیسے انکلوسیو انڈیا بنا سکتے ہیں، کیسے ترقی یافتہ انڈیا بنا سکتے ہیں، یہ ہماری کاوش ہوگی. ہر کانفرنس میں ہم اس میسیج کو لے کے جاتے ہیں. یہاں بھی یہ میسیج لے کے آئے ہیں. مجھے پورا وشواس ہے کہ یہ جو کانفرنس اورنگ آباد کی کانفرنس ہے، یہ ہمارے لیے ایک بڑی مشعل راہ بنے گی. ڈاکٹر فوزیہ خان صاحبہ کی قیادت میں ہم آگے ایسا ذائع عمل پیدا کریں گے، ایسی سوچ پیدا کریں گے، ایسے عمل پیدا کریں گے جس سے ہم اپنے مقاصد میں کامیاب ہوں. بہت بہت شکریہ آپ تمام حضرات کا یہاں آنے کا اور ہم سب کو یہ موقع دینے کا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ایم شاہد صاحب. آپ نے ارلی چائلڈہڈ کیئر اور ایجوکیشن کی بات کی. اس سیشن میں جو شخصیات آپ کے سامنے گفتگو کریں گی، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں. پروفیسر محمود صدیقی صاحب جو اس کے چیئرمین ہیں، وہ تشریف لے کر آئیں. مسٹر امیر ادریسی صاحب اسٹیج پر لائیں. اور آل انڈیا ایجوکیشنل موومنٹ کے سیکریٹری جناب عبدالرشید صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. پروفیسر زبیر مینائی صاحب، پروفیسر وشالہ پٹنم صاحبہ، ڈاکٹر شجاع الدین پونیکر صاحب اور اسما زیدی صاحبہ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں.
इसी के साथ में डॉक्टर इर्तिकाज़ अफजल साहब और जनाब फैयाज़ खान साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। प्रोफेसर कट्टी मनी साहब वाइस चांसलर ट्राइबल यूनिवर्सिटी, उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि वो सामने के रूम में आइए, सामने आ जाइए सर। कट्टी मनी साहब, प्लीज़ डू कम सर। डॉक्टर कट्टी मनी साहब ट्राइबल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है जो आंध्र प्रदेश में है जी। अब मैं हमारे अगले मुकर्रिर डॉक्टर फौजिया खान साहिबा से गुजारिश करता हूँ कि वो अपना इंट्रोडक्टरी रिमार्क यहाँ पर आपके सामने पेश करें। डॉक्टर फौजिया खान साहब। थर्टीन्थ एजुकेशन कॉन्फ्रेंस, ऑल इंडिया एजुकेशन मूवमेंट और फेम की तरफ से 2 दिन की जो कॉन्फ्रेंस ली जा रही है, उसके लिए इस इनॉग्रल सेशन में आए हुए हमारे मेहमान, राज्यसभा में मेरे कलीग और फेमस जर्नलिस्ट जनाब कुमार केतकर जी, उसी तरह औरंगाबाद के मशहूर बहुत पॉपुलर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इम्तियाज़ जलील साहब, फॉर्मर डीन जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी अमिताभ कुंडू जी, हमारे वाइस चांसलर फॉर्मर जनाब एसएन पठान जी, और इस प्रोग्राम के प्रेसिडेंट, इस एजुकेशन मूवमेंट के प्रेसिडेंट ख्वाजा एम शाहिद साहब। इस स्टेज पर सेकेंड सेशन के जो VIPs हैं, जिसमें आपने देखा बहुत सारे वाइस चांसलर्स हैं और अलग अलग तालीम में काम करने वाले सारे हिंदुस्तान से आज यहाँ पर औरंगाबाद में लोग तशरीफ़ लाए हैं और एक बेहतरीन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस 2 दिन की यहाँ पर लेने की शुरुआत हम आज कर रहे हैं। एजुकेशन कॉन्फ्रेंस किस लिए? क्योंकि मुझे लगता है कि एजुकेशन इज़ द एंटीडोट टू एवरी इल ऑफ सोसाइटी। कोई भी बीमारी हो समाज की, उसका इलाज एक ही है और वो है एजुकेशन। और आज बीमारियां बहुत हैं, आलमी सतह पे अगर हम देखते हैं, और मुझे लगता है कि इस हॉल में बैठा हुआ और सारे आलम में जितने लोग हैं इस माशरे से ताल्लुक़ रखने वाले, हर एक के दिल में ये बात है कि बहुत बीमारियां हैं और इन बीमारियों का हल निकालना ज़रूरी है। आज सारी दुनिया 2 हिस्सों में बट गई है, एक तरफ जालिम है और एक तरफ मजलूम है। और कमाल की बात यह है कि जो मजलूम है उसकी बात कोई करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन जालिम का साथ देने के लिए हर कोई आगे आ रहा है। और इसलिए ऐसे हालात में UNO भी है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन भी बात करती है, लेकिन कभी कभी इनकी बात सुनकर ऐसा लगता है कि काट कर ज़बां मेरी कह रहा है वो जालिम, काट के ज़ुबां मेरी कह रहा है वो जालिम कि हाँ अब इजाज़त है तुझे हाल दिल सुनाने की। ये हालात हैं और इन हालात में मैं आपके सामने एक ही बात कहूँगी, कभी दर्द है तो दवा नहीं, जो दवा मिली तो शफा नहीं। वो जुल्म करते हैं इस तरह जैसे मेरा कोई खुदा नहीं। लेकिन अंग्रेजी में एक बात कही गई है जो अप्लाई करती है हमको, गॉड हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स। खुदा है लेकिन मदद तो हमको अपने आप की करनी होगी, और तालीम का रास्ता अपनाकर अपनी मदद करने का रास्ता हमको आज अपनाना ही होगा, क्योंकि जब तक इस समाज का फ़र्द मजबूत नहीं होता है, इस समाज का फ़र्द इतना तालीम याफ्ता,
फाइनेंशियली, सोशली, एजुकेशनली फॉरवर्ड नहीं आता है, तब तक समाज पसमंदा ही रहेगा। We have to go back to our previous glory. Our previous glory was because we were a cultured, educated and very very advanced society. उसमें हमको आगे बढ़ना है और इसीलिए ये कॉन्फ्रेंस रखी गई है। कॉन्फ्रेंस बामकसद है, ये नहीं कि हम आए बैठे बात किए ख़त्म हो गया। हमें अलग अलग लेवल्स ऑफ एजुकेशन पे बात करनी है, क्योंकि जैसे शाहिद साहब ने कहा कि एजुकेशन कहाँ से शुरू होता है। वैसे तो यहाँ अगले सेशन के लोग बैठे हैं, वो मुझसे बात एग्री करेंगे कि एजुकेशन इंसान पैदाइश से पहले उसकी शुरू हो जाती है। माँ के वूम में, इन द वूम ऑफ द मदर एजुकेशन बिगिंस। इसीलिए मदर इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। और अगर मदर जब अपने बच्चे को अपने पेट में ले के जिंदगी गुजार रही है, अच्छी सोच, अच्छी बातें, अगर सारी चीज़ें अच्छी रखती हैं तो वो असर उस बच्चे पे पड़ता है। ये साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट है। उसके बाद लेकिन अब जो शाहिद साहब ने मेंशन किया कि 3 साल से 6 साल तक प्री प्राइमरी एजुकेशन, इस लेवल ऑफ एजुकेशन को भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में इंटीग्रेट करने की बात की है। लेकिन शाहिद साहब आप शायद बोल नहीं सकते हैं, मैं बोल सकती हूँ, चिल्ला सकती हूँ, हंगामा कर सकती हूँ और करती हूँ कि आप एजुकेशन पॉलिसी में तो बात कर रहे हैं इंटीग्रेशन की, लेकिन आज वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में ये क्यों है, आंगनवाड़ियों में क्यों ये बात है, और इस पे इम्प्लीमेंटेशन कब होगा। अगर आप इम्प्लीमेंटेशन करना चाहते हैं तो इसको स्कूल एजुकेशन के एम्बिट में लाना इम्पॉर्टेंट है, इमीडिएटली लाना चाहिए। ये हमारा डिमांड है। मैं इसलिए कह रही हूँ कि 2 MPs स्टेज पे हैं, हमें ये डिमांड करना होगा कि प्री प्राइमरी एजुकेशन 3 years to 6 years, जहाँ 80% इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होता है एक ह्यूमन बीइंग का, बहुत इम्पॉर्टेंट फेज है अपनी लाइफ में एजुकेशन में, जिसको हम बिल्कुल ही आसानी से छोड़ देते हैं। 3 important years जहाँ इंसान का फॉर्मेटिव, इंटेलेक्चुअल, हर तरीके का डेवलपमेंट होता है, न सिर्फ इंटेलेक्चुअल बल्कि उसका इमोशनल, उसका सोशल, उसका फिजिकल, हर डेवलपमेंट का जो तेज रफ्तार डेवलपमेंट है इंसान की ज़िंदगी में, वो इस उम्र में है। तो इस पर फोकस करना बेइंतहा ज़रूरी है और इसीलिए आज ये सेशन यहाँ रखा गया है, जिसमें बेहतरीन एक्सपर्ट्स आपके सामने बात करेंगे। बच्चों के प्रॉब्लम्स क्या होते हैं इस उम्र में, इनको कैसे डील करना चाहिए। उसके अलावा स्कूल एजुकेशन के अपने अलग प्रॉब्लम्स है। 6 से 14 साल की उम्र के बच्चे, इन पर भी यहाँ पर सेशन लिया जाएगा, इनके भी प्रॉब्लम्स डिस्कस किए जाएंगे। फिर यूनिवर्सिटी एजुकेशन, हायर एजुकेशन, हमारे कितने बच्चे स्कूल के बाद हायर एजुकेशन में जाते हैं, हमारे ड्रॉप आउट रेशियो क्या है, क्या हमारे बच्चे जाते हैं कॉलेजेस में, पढ़ते हैं, कितने % हैं, ये सब हमको सोचना होगा। वो हमारे टेक्निकल सेशंस में इसकी बात होगी कि हमारे ड्रॉप आउट्स इतने ज़्यादा क्यों हैं। जब तक हमारे बच्चे हायर एजुकेशन में नहीं जाएंगे, क्वालिटी हायर एजुकेशन नहीं मिलेगा, रिसर्च एप्टीट्यूड नहीं रहेगा, एम्प्लॉयबल यूथ नहीं बनेगा, तब तक माशरा ऊपर कैसे जाएगा। हमको वो बच्चे तैयार करने होंगे जिनका रिसर्च करने का एप्टीट्यूड है, जो यूनिवर्सिटीज़ में क्वालिटी एजुकेशन हासिल करते हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि हिंदुस्तान के जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितने भी IIMs है, IITs है, जितने भी बेस्ट से बेस्ट इंस्टीट्यूशंस है, ग्लोबल लेवल पर 500 रैंक के बाद आते हैं। तो हमको अपनी क्वालिटी एजुकेशन बढ़ानी होगी, हमको अपने रिसर्च का तरीक़ा बढ़ाना होगा। ये सब चीज़ें इस कॉन्फ्रेंस में हमको डिस्कस करनी है। 2 दिन बहुत सख्त टाइमिंग के साथ हम काम कर रहे हैं। एक मिनट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इनॉग्रल सेशन के बाद 4 और सेशंस हमारे हैं जो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं और जिनके लिए बहुत बड़े एक्सपर्ट्स सारे इंडिया से यहाँ आए हैं। उनकी बात सुननी भी है, अपनानी भी है, क्योंकि तालीम का जो
अगर हम डेफिनेशन करते हैं, तालीम हम दे रहे हैं अपने इंस्टीट्यूशंस में, लेकिन तालीम के साथ माशरे को ऊंचाई पर ले जाने के लिए तरबियत भी ज़रूरी है। अगर सिर्फ तालीम पर ही फोकस रहेगा, एकेडमिक साइड पर ही फोकस रहेगा, तो तरबियत कहाँ से होगी, सलीका कहाँ से आएगा, हम लोग ऊंचाई पर कैसे जाएंगे। तो तरबियत के लिए भी हमें करिकुलम डिज़ाइन करना होगा अपने स्कूल्स में, अपने प्री प्राइमरी एजुकेशन फॉर्मेटिव ईयर्स में। इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। गवर्नमेंट तो नहीं करने वाली है हमारे लिए, ये हमको ही करना होगा, कम्युनिटी को करना होगा। इस तरह के कॉन्फ्रेंसेस से डेलिब्रेशन करके हमको हमारे समाज की तरबियत किस तरह हो सकती है, माँओं की तरबियत किस तरह हो सकती है, क्योंकि आज हम देखते हैं कि माएँ लड़कियों की तरबियत पे ज़्यादा फोकस करती हैं, लड़कों की नहीं। लड़के प्रिविलेज्ड होते हैं, जब पैदा होते हैं हमारे समाज में तो दे आर प्रिविलेज्ड बीइंग्स, क्योंकि वो लड़का पैदा हो गया है इसलिए उसको आज़ादी है। और इसीलिए आज हमारे लड़के रात रात भर होटलों पे खड़े हैं, आज हमारे बच्चे ऑनलाइन गैम्बलिंग कर रहे हैं, आज हमारा यूथ अपना टाइम बर्बाद कर रहा है, क्योंकि माँओं का फोकस उस पर नहीं है। जब तक मदर्स ये नहीं देखेंगे कि मेरा बेटा तरबियत याफ्ता होना चाहिए, बेटे के अंदर औरत की इज्जत करने की सिफत पैदा होना चाहिए, बेटे के अंदर मेहनत करने की सिफत पैदा होनी चाहिए, जब तक ये नहीं होगा तब तक माशरा ऊंचा नहीं जा सकता है। मेहनत के सिवाय ज़िंदगी नहीं है। जो मेहनत, मशक्क़त, जहद मुसलसल अगर नहीं हम करेंगे इस दुनिया में तो कोई फ़ायदा नहीं है हमारी ज़िंदगी का। क्योंकि जाते जाते एक ही बात करूँगी, इंग्लिश में कहा है, He slept beneath the moon. He slept beneath the moon. He basked beneath the sun. He lived a life of going to do, but died with nothing done. तो हमको we are not going to die with nothing done. हमको अपना contribution देना है इस समाज को इखलास के साथ, किसी पॉलिटिकल बेनिफिट के लिए नहीं, बल्कि इसलिए कि हमारे माशरे को बावकार ज़िंदगी इस दुनिया में देना है कि मजलूम और जालिम का फ़र्क ख़त्म हो जाए, मजलूम इतना मजबूत बन जाए कि जालिम का सामना करने की नौबत भी ना आए। क्योंकि इस दुनिया की जो कोर स्पिरिट है वो ये है, struggle for existence and survival of the fittest. We have to become the fittest. और ये रास्ता तालीम का ही है। ईमानदारी से, इखलास के साथ हमको इदारे सरकार ने दिए हैं। हम बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के मैनेजमेंट्स यहाँ है, हम इंस्टीट्यूशंस चला रहे हैं, लेकिन कितने इखलास के साथ। हमारे कितने रिश्तेदार टीचर्स हैं, वो अपने पढ़ाने के लिए स्कूल में आते हैं क्या कि उन्होंने सब एम्प्लॉयमेंट करके रखा है और सरकार की तनख्वाह ले रहे हैं बहुत भारी और दे रहे हैं 2-4 हज़ार किसी और को जो उनकी जगह काम कर रहा है। ऐसे भी हालात हैं। इन सब पर गौर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम ये नहीं गौर करेंगे तो बेईमानी हमको ले डूबेगी। इसलिए इस कॉन्फ्रेंस से हमको बहुत कुछ लेकर जाना है। इतना ही अपने इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स में मैं कहना चाहूँगी और एक बार फिर अपने बेस्ट विशेस देती हूँ कि ये कॉन्फ्रेंस बहुत कामयाब हो और इससे हम बहुत टेक अवे लेकर जा सकें। थैंक यू। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.